पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ ने, इन्होंने बड़ा वाला बुरश पकड़ा और बुरश पकड़ने के बाद पॉलिश शुरू कर दी। उन्होंने कहा जी बड़ी इज्जत मिली है आर्मी चीफ को, बरतानिया में गॉर्ड ऑफ ऑनर मिला। ये नॉर्मल चीज़ें हैं, अगर बरतानवी आर्मी चीफ पाकिस्तान में आएगा तो उसको भी मिलेगी गॉर्ड ऑफ ऑनर, और अगर कोई दूसरे मुल्क का भी आएगा तो वहाँ भी गॉर्ड ऑफ ऑनर मिलेगा, और अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे भी मिलेगा। ये एक नॉर्मल चीज़ है, लेकिन अच्छी बात है, इज्जत देनी चाहिए। पाकिस्तान के आर्मी चीफ को बैरून मुल्क इज्जत मिलनी चाहिए जब वो किसी पेशा वराना दौरे के ऊपर जाएं। तो अब मामला ये है कि ये कह रहे हैं जी कि हम छोड़ेंगे नहीं, यानी वो ये कह रहे हैं कि इंसानी हकूक के मामलात के ऊपर जिन पाकिस्तानियों ने आवाज़ बुलंद की है उनके खिलाफ सबसे पहले जो बयान रिकॉर्ड करवाया वो अता तारड़ ने करवाया। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है और उन्होंने अच्छी खासी बूट पॉलिश की। बूट पॉलिश वाला हिस्सा छोड़ देते हैं, ये बताते हैं कि उन्होंने जो 3 धमकियां दी हैं वो धमकियां क्या है। सबसे पहले उन्होंने कहा जी कानून हरकत में आएगा। कौन सा कानून हरकत में आएगा? बरतानिया में एहतजाज हो रहा है, यहाँ पर्चा करवा दें आप। बरतानिया में ओवरसीज पाकिस्तानी निकले, अपना काम काज छोड़ कर आए, सैकड़ों की तादाद में इकट्ठे हो गए। आप यहाँ पे मुकदमा दर्ज करवा दें, इनको गिरफ्तार करवा लें। कौन सा ऐसा कानून है जो बरतानिया के अंदर लोग अपने आईनी और कानूनी हक के मुताबिक, अपने जमहूरी हक के मुताबिक एक एहतजाज करें पुरअमन तरीके से, जिसमें किसी को एक खराश तक ना आए, गमला तक ना टूटे, और पाकिस्तान के अंदर कानून की कार्रवाई हो जाए? कौन सी कार्रवाई आप करेंगे? कोई कानूनी कार्रवाई बनती नहीं है। इन्हीं हरकतों और इन्हीं गंदी हरकतों की वजह से पाकिस्तान पूरी दुनिया में बदनाम होता है। बहरहाल बूट पॉलिश के लिए बेचारों को क्या कुछ नहीं करना पड़ता। किस कानून के तहत कानून हरकत में आएगा ये अता तारड़ नहीं बता सके। अब फस्तायत ही है ना, पता चला जो लोग एहतजाज कर रहे थे उनके भाइयों को उठा लिया वहां से, एक शख्स को फैसलाबाद से उठा लिया, दूसरे शख्स को कहीं और से उठा लिया। जो ओवरसीज पाकिस्तानी एहतजाज कर रहे थे बरतानिया में, उनके रिश्तेदारों को पाकिस्तान में हरासा किया जा रहा है। लेकिन एक बात याद रखें कि बरतानिया में एक और डाटा कलेक्शन का अमल जारी है और इसके ऊपर आने वाले दिनों में एक्शन होगा कि वो पाकिस्तानी जो इस वक्त बाहर मौजूद हैं मगरबी ममालिक में, उनके घर वालों को जब हरासा किया जाता है उनकी पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से, तो इसके ऊपर एक बाकायदा एक्शन लिया जाएगा आने वाले दिनों में। मैंने इसके बारे में आपको पहले भी बताया था और अभी भी मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये आने वाले दिनों में होगा। बहरहाल वो कह रहे हैं जी कानून हरकत में आएगा, तो कौन सा कानून, किस बुनियाद पर हरकत में आएगा? जिस मुल्क में हुआ वहां आप करके देख लें पर्चा, या कोई आपकी बात भी नहीं सुनेगा। आइन और कानून के मुताबिक हुआ जो भी हुआ। नंबर 2, दहशतगर्दों को पीटीआई वाले पाकिस्तान लेकर आए, ये भी कह दिया उन्होंने इसमें। तो ये फैक्ट मैं बार बार ठीक करता रहता हूं कि दहशतगर्द पाकिस्तान में आए जून में, जुलाई में 2022 में। इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया गया था अप्रैल में, अप्रैल के बिल्कुल शुरू में। और इमरान खान साहब की हुकूमत ने ये बाकायदा उस वक्त के आर्मी चीफ को और DGISI को कह दिया था कि इस पर कमेटी बनेगी, बैठ के हम बात करेंगे, हमारे बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हम मुसल्लह अफराद को पाकिस्तान में वापस नहीं आने देंगे, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी बढ़ जाएगी। मुराद सईद ने इसके बारे में बड़ी लंबी कंपेन भी चलाई थी, सबको याद है इस बारे में। जब जुलाई में, अगस्त में इन लोगों को लाया जा रहा था, उस वक्त मुल्क में हुकूमत थी शहबाज शरीफ की और बिलावल की। तो ये अब झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं कि इमरान खान साहब के दौर में दहशतगर्द आए। दहशतगर्दों को आप लाए थे और अपने दौर के अंदर लाए थे, जिन्हें इमरान खान ने रोक कर रखा हुआ था। फिर कहा ये मुट्ठी भर शिद्दत पसंद अनासिर हैं जो बरतानिया में एहतजाज कर रहे हैं। तो मामला ये है कि आप इससे ज़्यादा बंदे निकाल लें, आपके पास हुकूमत भी है, वसाइल भी हैं, पैसे भी हैं, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट भी है, एम्बेसी भी आपकी अपनी है, तो आप भी एहतजाज करवा लें। अगर PTI के 500,000 बंदा आता है तो आप वहाँ 10,000 बंदा इकट्ठा कर लें, इससे आपको क्या फ़र्क पड़ता है? आप भी करके देख लें। लेकिन आपसे होगा नहीं। अगर ये मुट्ठी भर है तो आप 5 मुट्ठियाँ ले आए, अगर ये 1 मुट्ठी है तो आप 5 या 10 मुट्ठियाँ ले आए। आपके पास तो हुकूमत भी है, लेकिन ला नहीं पाएंगे। मामला पूरा पाकिस्तान और सब जानते हैं कि इनकी सियासी औकात अब कोई रह नहीं गई है। एक और नाज़रीन, शहबाज गिल साहब ने एक ट्वीट किया है बाजवा साहब के हवाले से। पहले वो ट्वीट मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, फिर मामला आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि बाजवा एक बार फिर झूठा करार पाया। वक्त ने साबित किया कि इमरान खान की यूक्रेन जंग पर पॉलिसी बिल्कुल दुरुस्त थी। आज अमेरिका भी रूस को दुरुस्त करार दे रहा है। बाजवा ने मुल्क के साथ गद्दारी की, अपने मुल्क के वज़ीर आज़म की पीठ में छुरा घोंपा, सिर्फ अपनी एक्सटेंशन के लिए। ये जनाब डॉक्टर शहबाज गिल साहब कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं, ज़रा खबर आप देखिए। ये इस वक्त दुनिया के तमाम बड़े अखबारात में खबर छप चुकी है। यूक्रेन में छप रही है, यूरोप में छप रही है, अमेरिका में छप रही है। खबर ये कहती है कि जो डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदे हैं उनका और जो यूक्रेन के सदर हैं ज़ेलेंस्की,
ان دونوں کی ایک مشترکہ پریس کانفرنس ہونے والی تھی اور جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اب سے چند گھنٹے پہلے یہ پریس کانفرنس ہونی تھی، لیکن اچانک سے یہ پریس کانفرنس آخری لمحات میں کینسل کر دی گئی۔ اور یہ پریس کانفرنس کینسل ہونے کی جو وجہ ہے وہ میں اب آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ مطالبات کیے ہیں یوکرین سے، وہ مطالبات پورے نہیں کیے جا رہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ جو منرلز ہیں، کیونکہ بہت پیسہ خرچ کیا نا، وہ کہتے ہیں جی ہم نے سینکڑوں ارب دے دیا آپ کو اس لڑائی میں اور یہ لڑائی ہونی نہیں چاہیے تھی۔ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ نے اس شخص کو کیا قرار دیا، پہلے ذرا وہ آپ دیکھ لیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے اس لڑائی میں نیوٹرل رہنے کا بڑا کمال فیصلہ کیا تھا۔ اگر عمران خان صاحب اس لڑائی میں اتر جاتے تو آج ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی پاکستان کے بھی خلاف ہوتی۔ آج امریکن حکومت ثابت کر رہی ہے کہ وہ پالیسی اس وقت امریکہ کی غلط تھی اور آج ان کی مختلف پالیسی ہے، لہذا اسی لیے شہباز گل صاحب نے یہ ٹویٹ کیا ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یوکرینی صدر زیلنسکی کو مزاحیہ اداکار قرار دے دیا۔ زیلنسکی کا ملک تباہ ہو چکا ہے اور لاکھوں افراد کی موت کا ذمہ دار وہ خود ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یوکرین میں بہت سارے ریئر ارتھ منرلز ہیں، یہ بہت قیمتی منرلز ہوتے ہیں، بڑی قیمتی معدنیات ہوتی ہیں۔ میں ماضی میں معدنیات کے حوالے سے ایک ویلاگ کر چکا ہوں، ان میں تمام تفصیلات میں نے بتائی تھیں۔ آنے والے وقت میں پھر آپ کو بتاؤں گا کہ اس خطے میں کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر پوری دنیا کی نظریں ہیں۔ یعنی بہت سارے معدنیات بلوچستان میں ہیں، بلوچستان میں ایک ٹیتھون بیلٹ آتی ہے، اس میں بہت سارے ٹیتھون بیلٹ ہے یہاں پہ ایک، اس کے اندر بہت سارے منرلز ہیں، گولڈ ہے، کاپر ہے اور بہت سارے منرلز ہیں، یہاں پہ لیتھیم ہے۔ پھر جب آپ جیسے ہی آپ داخل ہو جاتے ہیں، یورینیم ہے، آپ جیسے ہی افغانستان میں جاتے ہیں تو وہاں پہ بے شمار منرلز موجود ہیں، معدنیات، اور سینٹرل ایشیا معدنیات سے بھرا پڑا ہے۔ آپ آذربائیجان جاتے ہیں تو وہاں پہ پیٹرولیم مصنوعات اور گیس پائپ لائن ان کی لگاتار جاری ہے بہت دور تک، ترکی تک، اور وہاں سے وہ یورپ کو بھی دے رہے ہیں۔ اسی طرح رشیا کے اندر بھی بہت سارے منرلز ہیں۔ تو یہ جو پورا ریجن ہے یہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، معدنیات یہاں بہت زیادہ ہیں، اور کچھ ایسی معدنیات ہیں جن سے آنے والے وقت میں بڑی کمال قسم کی ایڈوانسڈ بیٹریز بنے گی، جیسے کہ لیتھیم ہے، کچھ اور ہیں۔ یہ جو نئی لیٹسٹ بیٹریز ہیں یہ فیوچر کا فیول ہے۔ ابھی تو آپ پیٹرول استعمال کرتے ہیں، ڈیزل استعمال کرتے ہیں، اب جو نئی گاڑیاں آ رہی ہیں ان میں وہ بجلی سے چلتی ہیں یا سولر سے چلتی ہیں، دھوپ آتی ہے اس سے چلتی ہیں، جو بجلی ہے اس سے چلتی ہیں، بجلی آپ کہیں سے بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ اب تو ایسی گاڑیاں بھی آ گئی ہیں جو بہت جلدی چارج ہو جاتی ہیں۔ تو جدید ترین بیٹریاں بنانے کا اس وقت دنیا کے اندر ایک مقابلہ چل رہا ہے کہ سب سے اچھی بیٹری کون بناتا ہے۔ تو اس میں جو منرلز ہیں جو درکار ہیں اس جدت کے لیے وہ اس ریجن میں بہت سارے ہیں، اور ان میں بلوچستان بھی شامل ہے۔ تو یہ جو ریئر ارتھ منرلز ہیں ان کے بارے میں امریکہ کو بہت زیادہ فرسٹریشن ہے، اور جو ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ساتھی ہیں، ترجمان، انہوں نے کہا بھی کہ فوری طور پہ یوکرین کو اس پہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ معدنیات امریکہ کو دینے کے معاہدے کے اوپر دستخط کرے۔ یہ جناب ٹرمپ صاحب کی خواہش ہے، اور اس وجہ سے شہباز گل صاحب نے یہ ٹویٹ کیا کہ عمران خان کی پالیسی بالکل ٹھیک تھی، اور اب جو پالیسی اپنائی گئی جنرل باجوہ کی جانب سے وہ پالیسی غلط ہے۔ ناظرین، ایک چیز اور ہے، میں کیونکہ ٹی وی چینلز کے میکینزم کو جانتا ہوں، آج کل شیر افضل مروت صاحب بہت زیادہ ٹی وی پروگرامز میں شرکت کر رہے ہیں۔ نارملی وہ ان پروگرامز میں جاتے ہیں جن لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ زیادہ پسند نہیں کرتے، یا تحریک انصاف کے لوگ انہیں نیگیٹولی دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہمیشہ کوئی نہ کوئی پروپیگنڈا یا کوئی نہ کوئی چیز کرتے رہتے ہیں۔ تو مروت صاحب زیادہ تر ان کے پروگراموں میں جا رہے ہیں۔ اب وہاں جو وہ باتیں کر رہے ہیں وہ بہت عجیب ہیں۔ اس میں ایک جو بیان ہے وہ شہباز گل صاحب کے حوالے سے ہے، اور ایک جو بیان ہے وہ بیان پورے کی پوری جو پاکستان تحریک انصاف کی ایک جو ایم این ایز کی کمیٹی ہے، پارلیمانی کمیٹی، اس کے حوالے سے ہے۔ تو اس میں جو نثار جٹ صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا کہ ہم سب ایم این ایز کافی پی رہے تھے تو شیر افضل مروت نے آ کر کہا کہ میں آپ لوگوں کے پاس آیا ہوں، آپ میری مدد کریں اور مجھے سپورٹ کریں۔ میں نے پرسنلی خود پھر شیر افضل مروت سے کہا کہ مروت صاحب، آپ نے پہلی بار پارلیمانی میٹنگ میں آ کر سب ایم این ایز کے سامنے اس طرح مدد مانگی ہے یا بات کی ہے۔ انہوں نے کہا میرا خیال ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص